फेस्टिवल अपने मामूल के मुताबिक चलेगा. मारवी सरमद साहबा हैं फोन पे. मारवी साहब अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम फैसल साहब. खैरियत है, फरमाइए. जी मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ. आपका बहुत बहुत शुक्रिया. एक तो ये कि आप इस किस्म के इश्यूज लेकर आते हैं सामने, और दूसरा हम जैसे नो बडीज को भी बुलाते रहते हैं. जिस दिन आप लोग नो बडी हो गए उस दिन फिर हम सब बडी हो जाएंगे. अच्छा, मैं पीपल्स पार्टी की या किसी भी पार्टी की लीडरशिप को तो रिप्रेजेंट नहीं कर रही हूँ, मगर इस पार्टी की बहुत पुरानी वोटर होने की हैसियत से, और मेरा ख्याल है कि वोटर किसी भी पार्टी का मालिक होता है, तो इस लिहाज से हम कह सकते हैं कि एक वोटर जो कि पीपल्स पार्टी का मालिक है, वो आप जो साहब बैठे हुए हैं, मैं माफी चाहती हूँ उनका नाम भूल गई. अमीन साहब. जी अमीन साहब. मैं उनकी जो मैग्नानिमिटी का उन्होंने सबूत दिया है अपोलोजाइज करके, उसको अप्रिशिएट करती हूँ. पीपल्स पार्टी के वोटर्स और बीबी लवर्स की तरफ से मैं आपसे अपोलोजाइज करती हूँ कि बदतमीजी हुई वहां पर, बदमजगी हुई, और मेरा ये ख्याल है कि कल ऐसा नहीं होना चाहिए. इत्तेफाक से मैं भी कराची में मौजूद हूँ. मैं हाजिर होंगी आपके पास, और बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है फैसल साहब. सिर्फ एक जुमला आपने जो शुरू में तमहीद बांधी थी, आप बहुत अच्छा बोलते हैं, आप मुकर्रर काफी अच्छे हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सा इख्तिलाफ करूंगी. शनाख्त जो है, शनाख्त की, और मैं शनाख्त इनके इस फेस्टिवल की बात नहीं कर रही हूँ, लफ्ज शनाख्त की बात कर रही हूँ. शनाख्त की बहुत अहमियत होती है. बिल्कुल. और हमारी शनाख्त, अगर आपकी शनाख्त और मेरी शनाख्त अगर किसी एक खास जबान से वाबस्ता है, लिबास से वाबस्ता है, उसकी भी अपनी अहमियत होती है. पाकिस्तान हमारे आइन के मुताबिक, हमारा आइन जो है वो हमारी बाइबल है. हमारे आइन के मुताबिक पाकिस्तान एक फेडरेशन है, और फेडरेशन का उसूल ये होता है कि जो फेडरेटिंग यूनिट्स होते हैं वो अपनी अपनी शनाख्त को बरकरार रखते हुए उस एक फेडरेशन का हिस्सा होते हैं. आपकी बात से मैं पूरा इत्तेफाक रखती हूँ कि हमें एक होना है, बहुत से मसाइल पर एक प्लेटफॉर्म पे जमा होना है. आप इसका बंदोबस्त करते रहते हैं हमारे लिए, हम आपके शुक्रगुजार हैं, मगर अपनी शनाख्त को भूले बगैर. एब्सोल्युटली, बिल्कुल कतन, उसमें तो कोई दो बात. बहुत शुक्रिया मारवी साहब. बल्कि अगर मारवी साहब कराची में हैं तो उनके साथ कोशिश करते हैं कि एक लाइव शो करने की भी कोशिश की जाए. अमीन साहब. दैट्स द पॉजिटिव एटीट्यूड. देखें, अब यही हम चाह रहे हैं कि हम मिलके कुछ करें. हमारा सबका मकसद एक ही है, हमने साथ मिलकर खड़ा होना है. कुछ इख्तलाफात अगर हैं तो पीछे छोड़ें. अब यही वक्त आया है कि हम साथ मिलकर आगे बढ़ें. नादिया साहब कॉल है लाहौर. साहब अस्सलाम वालेकुम. Assalamualaikum Faisal. I've been first of all appreciating your program for a long time. I've been trying to get through. This is my first call. I first of all want to say hats off to Amin Saab, who comes on TV and apologizes on national television live. Doesn't happen every day. Freedom of expression is our right. We are a democratic country. Unfortunately, it's not practiced. इससे पहले एक शहला साहब थी, मुझे नहीं पता. शहला साहब पीपल्स पार्टी की लीडर है जी. बहरहाल वो जो भी अच्छा पीपल्स पार्टी की लीडर है, अगर ऐसी शहला साहबा जैसे लोग हमारे यहाँ और हों तो हम इसी तरह इतने ही कामयाब रहेंगे. पुलिस के बारे में उन्होंने कहा कि अपना किरदार वो अदा कर रहे थे. दुरुस्त फरमाया. वाकई उनका किरदार यही है कि जहाँ खड़े हैं वहीं खड़े रहें और हाथ पे हाथ धरे बैठे रहें. बाकी जहाँ तक उस तस्वीर का ताल्लुक है, आई वॉन्ट टेक लॉट ऑफ टाइम. मैं जॉर्ज कार्लिन का मैं कोट पढ़ी थी आज शाम ही, और मुझे आई जस्ट वॉन्ट टू कोट दैट. आई थिंक दैट सम्स अप. He was a comedian, but he wrote something very serious. He says we have taller buildings but shorter tempers, wider freeways but narrower viewpoints. We laugh too little, get too angry. We love too seldom, we hate too often. We've conquered outer space but not inner space. We've done large things but not better things. These are the days of big men and small characters. I think that if we could think about our character and the values जिनकी बात हम कर रहे हैं, so we would have a larger heart to maybe accept art in its form as it comes. Very well said. Not do the rest. बहुत शुक्रिया नादिया. बहुत शुक्रिया. Very well said. इसको मैं अपने आप को बड़ा समझदार समझता था कि मैं वो जो है छतरी के नीचे पहाड़ निकाल देता हूँ बातों में, लेकिन नादिया ने आज मुझे हरा दिया. जो बात हम कर रहे थे फेस्टिवल की, ये तो हुआ जो हुआ, ये मामला तो आज को माजी में डालते हैं. कुछ बताइए, अब कल से आप लोगों का इरादा इंशाल्लाह क्या है? अल्लाह करे खैर से सब होता रहे. देखिए इंशाल्लाह सुबह 9 बजे से लेकर हम स्कूल के फील्ड ट्रिप्स हमने अरेंज कराए हुए हैं, जिसमें बच्चे बच्चियां डिफरेंट स्कूल्स और डिफरेंट कॉलेजेस के हमने दिन डिवाइड किए हुए हैं. वो आते हैं लंच टाइम तक. तो वो उनको हम बच्चों की एक्टिविटीज हमने दिन में अलग प्लान करके रखी हुई हैं. उनके लिए वो आके पेंट करते हैं, आके इंटरैक्टिव चीजें हैं जिसमें वो इन्वॉल्व होते हैं.
اور آج جیسے میں نے بتایا کہ تقریباً 1000 بچے آج صبح آئے تھے اور بڑی رونق لگی ہوئی تھی. بڑا خوبصورت لگ رہا تھا کہ سارے بچے بڑے ایکسائٹیڈ تھے اور چیزوں کے بارے میں پوچھ رہے تھے کہ یہ کیا ہے وہ کیا ہے. اور دیٹس دی ایٹیٹیوڈ وی وانٹ. ہم چاہ رہے ہیں کہ اس طرح کا ڈائلاگ آئے اور جو نئی بچے ہیں جو جیسے سے بڑے ہو رہے ہیں وہ ایک پازیٹیو اور اوپن مائنڈ کے ساتھ بڑے ہوں. بڑوں کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں تو بچوں کی ایکٹیویٹیز بڑوں کی ایکٹیویٹیز میں جیسے آپ ایک فوٹوگرافی ایگزیبیشن ہے جو کہ بہت ہی خوبصورت تصویریں ہیں لطف اللہ خان صاحب کی. تقریباً 80 تصویریں ہیں آف کراچی, فوٹوگراف بٹوین 1948 اینڈ 51. اگر آپ کراچی کے رہنے والے ہیں تو آپ کو وہ تصویریں بہت اچھی لگیں گی بیکاز دیر آر لاٹ آف تھنگز دیٹ یو کین ریلیٹ ٹو جو آپ کو آج کل میں نظر آتی ہیں. سوال یہ کہ خان صاحب کی لائبریری سے یہ چیزیں نکلی کیسے؟ دیکھیں لطف اللہ صاحب نے بڑی مہربانی ہے ان کی, کبھی وہ نکالنے دیتے نہیں ہیں. انہوں نے آج وہ آئے ہوئے تھے اور بڑے خوش تھے, کہہ رہے تھے کہ آپ لوگوں نے نوجوان لوگوں نے بڑی مل کے بڑی اچھی ایونٹ پورا کریٹ کیا ہوا اور بڑی میرے لیے بڑی خوشی کی بات تھی کہ لطف اللہ صاحب اس طرح کا بات کر رہے ہیں. اور جو لطف اللہ صاحب کو جانتے ہیں وہ تو جو لوگ نہیں جانتے ہیں بتا سکتے. لطف اللہ خان صاحب اللہ ان کو زندگی دے, صحت دے. ان کے پاس وہ ذخیرہ ہے پاکستان کے آکائز کا جو کسی کے پاس پوری دنیا میں نہیں ہے. اور انہوں نے اگر اپنا کچھ سامان نکال کے لگایا ہے تو وہ دیکھ لیجئے کیونکہ ویسے اس کو دیکھنے کا کوئی طریقہ ہے نہیں. ایک کال ہے, ان سے بات کے لیے. السلام علیکم ندا صاحب. السلام علیکم. جی فرمائیے, وقت بہت ہی مختصر سا ہے تو جلدی سے کہہ دیجیے. جی بالکل. السلام علیکم. مائی نیم از ندا بٹ. I just want to make a comment. Firstly, I want to say to Faisal and Amin that I think it's a shame کہ آپ کو نیشنل ٹیلیویژن پہ آ کے apologize کرنا پڑا ہے because frankly what's happened today is absolutely disgraceful. جو بھی فوٹوگراف آپ نے ضرور لگائی ہوگی ایک طریقہ ہوتا ہے to react. And Faisal, you earlier even said کہ ہمارے ہاں تو یوں ہی ہوتا ہے. But I think that's just making excuses. And perhaps that's one of the main reasons we can't progress as a nation, you know. ٹھیک رائٹ ندا. دو باتیں جلدی سے میں آپ کو جواب دے دوں. ایک جو باتیں میں بہت سی یہاں کہتا ہوں وہ اس کرسی پہ بیٹھ کے کہنی لازم ہوتی ہیں. کبھی کبھی جب میں اس کرسی پہ ہوتا ہوں تو بہت کچھ کہہ لیتا ہوں لیکن ہمیشہ نہیں کہہ پاتا. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا کہ ہمیں معافی مانگنی پڑی, بری بات ہے. نہیں, معافی مانگنا بڑا پن ہوتا ہے, اس میں کوئی عیب کی بات نہیں. اور امین صاحب کو میں سب کے سامنے دنیا کے سامنے سلام کرتا ہوں دو باتوں کا. ایک, انہوں نے یہاں بیٹھ کے 3-4 بار سوری کہا, اور دوسری بات یہ کہ جب بولنے کا وقت آتا ہے تو ہم جیسے مڈل کلاس کے لوگ بھاگ جاتے ہیں. جو شور کرنے والا ہوتا ہے بڑا جان لگا کے مل کے شور کرتا ہے, جب بھلی بات کرنے کا وقت ہوتا ہے تو ہم ایسے غائب ہو جاتے ہیں. امین صاحب یہاں ہیں, آئی سیلوٹ یو. امین صاحب تھینک یو ویری مچ, ٹائم. گڈ لک, اللہ کرے کل ہو اور انشاءاللہ ہم سب آپ کے ساتھ ہوں گے. آج شب کے لیے ہمیں اجازت. شناخت فیسٹیول کراچی آرٹس کاؤنسل ضرور جائیے, پھر موقع ملے نہ ملے. تب تک اجازت دیجیے. آداب.